बीबीसी ने उस बस को देख के कहा कि लाहौर कैप्चर हो गया है, लाहौर को हिंदुस्तान ने फतह कर लिया है। हमने प्रोवोक किया हिंदुस्तान को, कश्मीर में हमने लोग भेजे, हिंदुस्तान ने अक्रॉस द इंटरनेशनल लाइन अटैक किया और फिर एक जंग छिड़ गई। तो पहली बात यह है कि हिंदुस्तान ने किया या हमने किया, हिंदुस्तान ने फिर उधर से अटैक किया, हमने इन्फिल्ट्रेट लोग किए, प्रोवोक किया और हिंदुस्तान ने इधर किया। दूसरी जो इसमें जो झूठ बोला जाता है वो ये कि हमने जीता, हमने बिल्कुल नहीं जीता, दूसरी जो इसमें जो झूठ बोला जाता है वो ये कि हमने जीता, हमने बिल्कुल नहीं जीता, इस वक्त वाशिंगटन डीसी में डेमोक्रेट पार्टी के आईज ऑन ईयर्स सारी इंडियन लॉबी है। इस वक्त बाइडेन साहब के स्पीच राइटर भी इंडियन मौजूद हैं और उनके सारी एडमिनिस्ट्रेशन में की पोजीशनें उनके पास हैं, बल्कि व्हाइट हाउस का जो मीडिया सेल है वो भी सारे इंडियन है। जैश ए मोहम्मद के लिए, लश्कर तैयबा के लिए कि ये मुजाहिदीन कश्मीर को आजाद करा रहे हैं, तो हमने तो इंडिया के साथ ये मिलिट्री किस्म की कॉन्फ्रंटेशन थ्रू आउट रखी है, लेकिन जीते हम कभी भी नहीं। वी हैव ऑलवेज बीन द लूजर्स, दिस इज अ फैक्ट कि जो मुसलमान है वो हिंदू को शिकस्त देगा, और अभी भी उसके बावजूद कि इस एक ज़हनियत की वजह से हमने कितनी शिकस्तें खाई और क्या कुछ खोया और क्या कुछ हारा। इस पाकिस्तान लूज किया जाए कि ये अंदरून हिंदुस्तान कश्मीर इलाके से ये एक रेजिस्टेंस स्ट्रगल, ये इन्फिल्ट्रेशन मई जून में करवाई। नहीं, हमने बड़ी हमाकतें की हैं। असल में जो 4 जंगें हमने हिंदुस्तान के लड़ी हैं वो हमने शुरू की है, हिंदुस्तान ने पहले हमला नहीं किया। और पाकिस्तान का ये ख्याल था, हमारी हुकूमत का ये ख्याल था, यूब खान साहब का, कि अगर हिंदुस्तान को तकलीफ भी हुई और हिंदुस्तान ने जंग भी की तो वो लाइन ऑफ कंट्रोल, कश्मीर में जो लाइन ऑफ कंट्रोल है उसी के ऊपर अटैक करेगा, इंटरनेशनल बॉर्डर पे नहीं करेगा। हिंदुस्तान ने जब अपनी असेसमेंट की तो उन्होंने सोचा कि अगर हमने यहाँ लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर इनको तंग किया या इनको अटैक की तो वो नुकसानदेह हो सकती है। तो हिंदुस्तान ने इंटरनेशनल बॉर्डर के ऊपर अटैक, इसमें कोई शक नहीं है कि इंडिया वॉज द फर्स्ट टू ब्रेक द इंटरनेशनल बॉर्डर। तो जंग जिसे कहते हैं कि इंटरनेशनल बॉर्डर पे इंडिया ने शुरू की, आगाज उन्होंने किया, उन्होंने लाहौर के ऊपर और सियालकोट सेक्टर में और लाहौर में उन्होंने अटैक किया। और आपको याद होगा उस वक्त बीबीसी ने भी ऐलान कर दिया था कि हिंदुस्तान की फौज जो है वो लाहौर में पहुंच चुकी है और यहाँ जिमखाना क्लब में छोटा पैग चुस्की का लगा। हमने प्रोवोक किया हिंदुस्तान को, कश्मीर में हमने लोग भेजे, हिंदुस्तान ने अक्रॉस द इंटरनेशनल लाइन अटैक किया और फिर एक जंग छिड़ गई। तो पहली बात यह है कि हिंदुस्तान ने किया या हमने किया, हिंदुस्तान ने फिर उधर से अटैक किया, हमने इन्फिल्ट्रेट लोग किए, प्रोवोक किया और हिंदुस्तान ने इधर किया। दूसरी जो इसमें जो झूठ बोला जाता है वो ये कि हमने जीता, हमने बिल्कुल नहीं जीता, दूसरी जो इसमें जो झूठ बोला जाता है वो ये कि हमने जीता, हमने बिल्कुल नहीं जीता, ना बिल्कुल कोई नहीं हमारी जीत। तो ये भी गलत कि जी हाँ हिंदुस्तान भीख मांगने गया, ऐसी कोई बात नहीं। इसका रिकॉर्ड चेक किया, बिल्कुल ये रिकॉर्ड है कि हिंदुस्तान ने कोई रिक्वेस्ट नहीं की, कोई डॉक्यूमेंट नहीं है जो शो करता है कि हिंदुस्तान ने यूनाइटेड नेशंस को कहा कि आप बीच में पढ़ के उसके। फिर इसके बाद ताशकंद में रूस में जाके अयूब खान साहब की, शास्त्री साहब थे हिंदुस्तान के प्राइम मिनिस्टर, उनके साथ मुलाकात हुई, वहां पीस अकॉर्ड साइन हुआ कि जो मुसलमान है वो हिंदू को शिकस्त देगा, और अभी भी उसके बावजूद कि इस एक ज़हनियत की वजह से हमने कितनी शिकस्तें खाई और क्या कुछ खोया और क्या कुछ हारा। इस पाकिस्तान लूज किया, जंग हार गए थे हम। कि इंडिया ने ऑलरेडी आफ्टर द कश्मीर वॉर ऑफ 47-48 एक प्लान बनाई हुई थी कि अगर कश्मीर में पाकिस्तानी में उनके पास कोई एडवांटेज हुआ तो वी विल अटैक पाकिस्तान ऑन लाहौर एंड सियालकोट। सो एज फार एज द इंडियंस आर कंसर्न्ड, देयर मास्टर प्लान वाज रेडी। यू कम इनटू कश्मीर, वी कम टू लाहौर एंड सियालकोट। कश्मीर का 1 इंच भी नहीं हमें मिला, बल्कि उस दिन के बाद कश्मीर हमारे हाथ से निकल गया, क्योंकि उसके बाद इंडिया ने अपनी आर्म्स रेस को तेज कर दिया। 62 में उन्हें अपना खासी मार पड़ी थी चाइना से। सो 2 wars इंडिया हैड फॉट, 1 लॉस्ट, द सेकंड वन स्टेलमेटेड। सो फ्रॉम दैट टाइम ऑनवर्ड्स इंडियन military doctrine changed. They thought we have to arm ourselves, and that's what has happened since then. India is a very well armed state since then.
ڈاکٹر صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایک ایڈونچر ہوا پہلے جس کی ہم ابھی بات کر رہے ہیں، اس کے بعد اس میں جو ہے وہ شکست ہوئی، کتنا نقصان ہوا، ایک یہ بھی کہ جو دونوں سویلین ایک قیادت اور دوسری طرف فوجی کا دونوں ایک دوسرے پہ الزامات لگا رہے ہیں، ٹھیک ہے، یہ سب کچھ ہوا، اس کے باوجود ہم نے کچھ عرصے کے بعد ہم نے ایک مرتبہ پھر جو ہے یہ ایڈونچر کرنے کی کوشش کی. تو یہ کیا وجہ ہے کہ کیا ہم یہ سمجھتے ہیں، کیا واقعی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم جو ہیں وہ یہ کرنے کے قابل ہیں یا ہم یہ کر سکتے ہیں، چلیں پہلی دفعہ نہیں ہوا ہم دوسری دفعہ کر لیں گے، یا ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم خوفزدہ رہتے ہیں کہ ایک بڑی طاقت جو ہے وہ نیبر ہے، ان کے پاس سب کچھ ہے، تو چلو خود سے ہی اگر ہم ایڈوانس کریں گے تو بچے رہیں گے. کہ آپ اس میں کیا دیکھتے ہیں؟ یہ جو آپ نے بڑے خوب بات کی ہے، یہ اس چیز کا مکسچر ہی ہوگا، کہیں ڈر بھی ہوگا اور کہیں اوور کانفیڈنس بھی ہوگا. پاکستان میں اگر آپ آئیں تو ہر جمعے کو وہ پڑے ہوتے تھے ڈبے جیش محمد کے لیے، لشکر طیبہ کے لیے، کہ یہ مجاہدین کشمیر کو آزاد کرا رہے ہیں. تو ہم نے تو انڈیا کے ساتھ یہ ملٹری قسم کی کانفرنٹیشن تھرو آؤٹ رکھی ہے، لیکن جیتے ہم کبھی بھی نہیں. وی ہیو آلویز بین دا لوزرز، دس از اے فیکٹ. دیکھیں انڈیا ہی تو تکلیف ہے، یہ جو پوری دنیا میں شور ہوا ہے نا، یہ اگر آپ دیکھیں تو اس کے پیچھے انڈین جو لابی ہے وہی ہے. ان کو یہ مرور اٹھ رہے ہیں کہ جناب یہ جنرل فیض وہاں چلے گئے ہیں تو ہماری تو جو تھوڑی بہت ہو سکتی تھی وہ بھی ختم ہو گئی. اور دوسری بات یہ سب سے اہم کہ امریکہ کے حوالے سے آپ دیکھیں کہ امریکہ کے لیے جب پاکستانی کوشش کریں، جب طالبان کو راضی کریں کہ آپ ان سے مذاکرات کریں، وہ بڑے اچھے ہیں، لیکن جب پاکستان اپنی سیکیورٹی اور اپنے فائدے کے لیے ان سے بات کرے اور ان کے فائدے کے لیے بات کرے تو پھر ان کو مرور اٹھتے ہیں کہ یہ پاکستانی کیوں ایسا کر رہے ہیں. طارر صاحب، اب آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ پاکستان ظاہر ہے ایک امپورٹنٹ اس کی پوزیشن بھی ہے، افغانستان کی جو سچویشن امپورٹنٹ ہے امریکہ کے لیے بھی، تو اب آنے والے دنوں میں کیا آپ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کے ساتھ امریکہ کے تعلقات میں کوئی گرم جوشی آئے گی، یا پھر ابھی ہم جو بائیڈن صاحب کے ہوتے ہوئے اسی طرح سمجھیں کہ یہ معاملہ ایسے ہی رہے گا؟ یہ بالکل آپ نے اس کا خود ہی سوال میں جواب بھی دے دیا کہ اس کے حالات جو بائیڈن کے صاحب کے پیریڈ میں ایسے ہی رہیں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس وقت واشنگٹن ڈی سی میں ڈیموکریٹ پارٹی کے آئیز آن ایئرز ساری انڈین لابی ہے. اس وقت بائیڈن صاحب کے سپیچ رائٹر بھی انڈین موجود ہیں اور ان کے ساری ایڈمنسٹریشن میں کی پوزیشنیں ان کے پاس ہیں، بلکہ وائٹ ہاؤس کا جو میڈیا سیل ہے وہ بھی سارے انڈین ہیں. تو وہ ان کو بالکل آنے نہیں دیں گے، آئسولیشن میں رکھیں گے جب تک ریپبلکن نہیں کوئی آگے آئے گا جو چیزوں کو بیلنس کرے گا. یہاں میں تھوڑی سی ایک اور چیز ایڈ کرنا چاہوں گا کہ ایک تو اس وقت یہ بھی ایک مائنڈ سیٹ ہے واشنگٹن ڈی سی میں کہ اب جنگیں نہیں ہوگی، ہم امبارگو اور سینکشنز کے ذریعے اپنے ٹارگیٹس اچیو کریں گے. اور دوسرا وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری اسپیس کے اندر ہماری مناپلی ہوگی، ہم ڈرونز اور دوسری چیزوں کے ساتھ کریں گے. اور 3 لاکھ ہمارے ٹرین فوجی ہیں، ہم نے اسلحہ دیا ہے، یہ کیا ہے وہ کیا. رات کے اندھیرے میں جس طریقے سے انخلا کیا گیا، جس طریقے سے سی آئی اے کے چیف جا کے وہاں اپنے گھنٹوں اور منٹوں کے لیے ایکسٹینشن کے لیے منتیں کرتے رہے، it's such a disgrace to the sole super power on the planet. اور اس پہ اب یہ دیکھیں اگلے دن جو اس وقت وزیر دفاع ہے انگلینڈ کے، جو ان کے خاص ایلائی ہیں، انہوں نے بھی کہا ہے کہ ہم امریکہ کے ساتھ سپر پاور ورڈ استعمال نہیں کریں گے.